अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ हदीका ऑनलाइन कुरान एकेडमी से। आज का हमारा लेसन है सूरत नूह आयत नंबर 16 ता 22। आसान अल्फाज में तजवीद सीखेंगे लफ्ज़ ब लफ्ज़। आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजअलल क़मर फ़ीहिन्न नूरन वजअलश शम्सा وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا والله أنبتكم من الأرض نباتا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا